के मायने में। तो वो अब लेकिन अब इतना गंद उछलेगा इसमें, जैसे मैं पहले भी कह रहा था कि इसमें इतने अंडे बच्चे और आएंगे सामने भी, कि मैं जानता कि इसका जो आखिरी पॉइंट होगा, जो कल भी मेरे आपसे बात करी कि जंग में पता होता है कि पहली गोली कब चलनी है, आखिरी गोली आखिर में एंड कैसे होता है जंग का, ये किसी को नहीं पता। बदर साहब, ये अंडे बच्चे और आएंगे अभी, वो कहाँ जाएगी ये बात? देखिए, ये इसमें क्योंकि एक बहुत ट्रिकी पोजीशन हो गई है चीफ जस्टिस की। सुप्रीम कोर्ट पे इल्जाम लग गया है, ये सिर्फ चीफ जस्टिस पे नहीं, सुप्रीम कोर्ट पे इल्जाम लग गया है। अब क्या सुप्रीम कोर्ट अपने पर लगाए हुए इल्जामात की खुद तहकीकात करेगी, ये एक सवाल उठेगा इस चीज पे। कौन करेगा इसकी तहकीकात, कैसे होनी चाहिए इसकी तहकीकात? चीफ जस्टिस का क्लियर होना इस पूरी सूरत हाल से अब बहुत जरूरी हो गया है। देखिए, पूरी, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, पूरी कौम एक शख्स पे मुत्तफिक हो चुकी थी जो उसमें और उस मूवमेंट में, और उसके बाद उनका जो कंडक्ट रहा है, देखें उनकी पर्सनालिटी को देखें। उन्होंने 2007 में जब मूवमेंट शुरू हुई, कई लोगों ने उनके इंटरव्यूज करने की कोशिश की, ही रिफ्यूज्ड। ठीक है। कई लोगों ने कहा कि आप सियासी बयान दें, उन्होंने नहीं दिए। उन्होंने जो भी बात की उस पूरी मूवमेंट में, वो सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेमिसेस के अंदर रह थी उसमें। तो ऐसा आदमी इंतहाई केयरफुल रहा उस पूरी मूवमेंट में कि कहीं उनसे कोई ऐसे जुमले ना निकल जाए जिसको सियासी रंग दे दिया जाए। उससे ऐसी चूक कैसे हो सकती है कि वो एक ऐसे शख्स से रात के अंधेरों में मिले जबकि उसके केसेस सुप्रीम कोर्ट में हो। लेकिन उनको अब जो सिचुएशन है, क्योंकि डायरेक्ट इल्जाम उन पे है, ये भी ऐड कर लेना कि एहतजाज साहब ने फरमाया 6 महीने पहले को इत्तला मिल गई। देखिए, मेरे लिहाज से हो सकता है उनको उन केसेस से अपने आप को हटा लेना चाहिए जिसमें मलिक रियाज, अब बहरिया टाउन के केसेस हैं, वो सुप्रीम कोर्ट की किसी भी बेंच को दे दें, उसमें अपने आप को उन्हें हटा लेना चाहिए। बहुत ही सेंसिटिव मसला है। इससे पहले, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले उनके बेटे पे इल्जाम थे, उसमें चीफ जस्टिस कहीं नहीं थे। लेकिन आज जो है चीफ जस्टिस पे बराह रास्त इल्जाम लगाया गया है और सुप्रीम कोर्ट पे और दूसरे जजेस के नाम है। बर्डन इन इल्जामात को साबित करने का मलिक रियाज के ऊपर है। मलिक रियाज को यह साबित करना पड़ेगा कि उन्होंने आज जो बातें की उसे साबित करें, वरना उनके खिलाफ शदीद तरीन मुकदमात भी बन सकते हैं और बनने चाहिए अगर ये इल्जामात इनमें सदाकत नहीं है। और अगर इन इल्जामात में सदाकत है तो फिर सूरत हाल, बहुत मेरे नजदीक, फिर सूरत हाल अनारकी। आप हमारे डॉक्टर साहब, आप इत्तेफाक करते हैं कि बर्डन मलिक रियाज साहब के ऊपर है इन इल्जामात को साबित करने का? क्योंकि जितने इल्जामात लगाएं, जैसे पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट कहती है एक अदलिया तो ये है, लेकिन एक अदलिया अवाम की भी है। अवाम की अदलिया में तो जुडिशरी भी और मीडिया पे भी आता हूँ, मीडिया भी बड़ा मैला हो गया। नहीं, इसमें तो देखिए ना, अजीब और गरीब सी बात है ये। मतलब बात तो ठीक की कि अब क्योंकि चीफ जस्टिस हैं तो चीफ जस्टिस आपको अलग कर लेना चाहिए। लेकिन एक और बात यहाँ पे आपको मैं ये यकीनन इल्म में होगा कि हामिद मीर साहब ने तो ऑन एयर भी कह दिया, और बाकी शख्सियात जो मिले पिछले दिनों, तो उन्होंने आके ये बात की कि जी चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि 7 जज तो मेरी जेब में है, 7 जज जो तो मेरी जेब में है। तो अब मसला ये है कि अब अगर इफ्तिखार चौधरी साहब अपने आप को अलग करते हैं इससे, तो ये फिर इन्होंने ये जुमला क्यों कहा मलिक साहब ने? नहीं, ये जिसे कहते हैं ना goof up होना, मुझे लगता है कि कोई प्लान था या कोई प्लान ए या प्लान बी था। डॉक्टर साहब, ये नहीं हो सकता कि जिस तरह मेमो में आपने 3 चीफ जस्टिस को जो दूसरे हाई कोर्ट्स के थे उन पे मुश्तमिल मेमो कमीशन बनाया, अपने आप को दूर रखा, इस केस में भी ऐसा हो सकता है? नहीं, ऐसा बिल्कुल होगा। ये देखने अभी तो वो 3 ऑप्शन जो जाहिद बुखारी साहब ने आज दिए, उसमें उनकी तरफ से यही बात थी कि जी आप कमीशन बना दें, या आप किसी नैब को भेज दें, या आप ये नहीं ऑप्शन दिए। और उसके ऊपर खिलजी आरिफ साहब ने यही कहा कि ठीक है जी, अगली समात पे हम इसको देख लेंगे कि यही ऑप्शन हैं, क्योंकि तफ्तीश नहीं कर सकती अदालत। तो उन्होंने कहा ठीक है, हम इस बात को देख लेंगे, इल्जाम दुरुस्त हैं या गलत हैं। ये बात चल रही थी और इसको अगली समात तक छोड़ दिया गया था। लेकिन ये बीच में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई कि जी अदालत को एक डॉन चला रहा है, सुप्रीम कोर्ट को एक डॉन चला रहा है, और चीफ जस्टिस ये बताएं कि उन्होंने, तो उसके बाद ये पूरा जो मामला है ये बहुत ही अजीबोगरीब हो गया। और इसको मेरे ख्याल से जुमेरात तक वो छोड़ते और जुमेरात को फिर एक कमीशन बनता, कोई और
انکوائری کو نیب کو چلا جاتا, کہیں چلی جاتا معاملہ, FIA کو کسی کو بھی چلا جاتا. تو ڈاکٹر صاحب بات یہ ہوئی نا کہ اس کا کوئی لیگل, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی لیگل موٹیو اور ریزولوشن ہے, یہ تو بس اسٹریٹ وار ہے نا. تو اب تو ہم نہیں, اب تو معاملہ خراب ہو گیا ہے نا. اب تو دیکھیں, اور اس میں ٹائمنگ دیکھیں کتنی عجیب ہے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس میں پریزیڈنٹ صاحب نے اور منسٹر نے یہ کہا کہ جی ہمارا سے تعلق نہیں ہے, لیکن اب ملک ریاض صاحب وہ کہتے ہیں نا جب بم پھٹتا ہے تو وہ پھر انہوں نے کہا کہ جی صدر نے ایک منع کیا کہ عدالت کے خلاف بیان نہ دیا جائے. میں نے ملاقات وزیر اعظم کی ان سے کروائی, میں نے صدر یعنی ملک ریاض صاحب اور صدر وزیر اعظم کو کھینچ لیا, حالانکہ وہ دونوں اپنے آپ کو ڈسکس کر رہے ہیں, انہوں نے ان کو بھی کھینچ لیا اور ان کو بھی رکھ دیا بیچ میں. تو میرا خیال ہے کہ وہ اتنا گفتگو کر دیا پورا معاملہ. اچھا پھر اس کے بعد لیکن ان لوگوں تو تعریفاً کہا نا کہ صدر نے مجھے منع کیا کہ اللہ کے خلاف مت جاؤ, لیکن اب میں تنگ آ کے باہر آ گیا ہوں. نہیں, مطلب یہ ہے کہ وہ تو اپنے آپ کو ڈسکس کر رہے تھے نا پریزیڈنٹ صاحب کے, بھائی میں نہیں جانتا, مطلب وہ تو الگ تھے. ہاں ٹھیک ہے. انہوں نے ان کو کہنے کی کیا ضرورت صاحب کو کہ مطلب مجھے انہوں نے منع کیا خاص طور پہ کہ عدالت کے خلاف, یعنی یہ اپنا ادھر سے کنیکشن شو کرتے ہیں, پھر ادھر سے شو کر رہے ہیں. پھر میرا خیال سے یہ سارا جو ہے نا گفتگو کر دی ہے ملک صاحب نے. اور اسی دوران وزیر اعظم صاحب نے کل جو بات کی کہ میں نہیں سمجھتا کہ جی چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس بھیجنے کی ضرورت ہے. اب یہ کوئی بات یعنی اچانک وزیر اعظم صاحب نے بات کر دی, حالانکہ نہ کوئی ریفرنس کا ذکر ہو رہا تھا, نہ کوئی کل ہم اس کی بات کر رہے تھے, اور میں نے کل ہی آپ سے کہا تھا کہ ان کو ہلکا نہ لیں وزیر اعظم صاحب کے اس بیان کو. وہ ٹائمنگ دیکھیں نا, ٹائمنگ دیکھیں جی کہ وہ اچانک اہم فیصلے ہونے ہیں, اہم سارے معاملات ہونے ہیں. اور یہ دیکھیں بزنس میں ان کے بحریہ کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ اتنا نقصان ہوگا. یہ چونکہ پرسنالٹی وائز بھی آپ کو پتا ہے کہ ان کی ایسی پرسنالٹی ہے کہ جن نیوز ویک میں میرا انٹرویو چھپے اور ڈاکٹر بھائی یہی سوال جو ہے وہ پریشان کن ہے کہ ایک آدمی, یعنی ہم اور آپ جیسے لوگ تو یہ دھڑلے سے بہت سی باتیں کر سکتے ہیں, لیکن ایک آدمی جس کے خربوں روپے انوالوڈ ہوں, وہ اس اور اتنے اسٹیکس ہوں اس کے, جو آدمی جنرل سے لے کے جو ہے وہ سیاستدانوں تک اور ان سب کو کنٹرول کر رہا ہو, اس کے امپلائیز ہوں, اس آدمی نے یہ کیوں کیا؟ یہ بات دیکھیں, میں نے ان سے کوشش کی کہ میں اس کا جواب حاصل کروں کہ جی آپ کے پاس اتنے سارے ہزاروں امپلائیز ہیں, اتنی بڑی بحریہ ٹاؤن ہے, بڑے اچھے بلڈر, انہوں نے اچھے کام بھی کیے ہوئے ہیں, نو ڈاؤٹ. آپ ان کے ٹاؤن میں ہاؤسنگ میں جائیں کچھ. میں نے ان سے کہا جی آپ کے پاس اتنے سارے لوگ ہیں, یہ فون پہ جو مجھ سے بات کر رہے تھے لندن جانے سے پہلے, تو یہ میں نے ان سے کہا, میں نے کہا کہ آپ نے احتشام ضمیر صاحب کو اور شوکت سلطان صاحب کو کیوں بھیجا عدالت, یعنی دوسرے لوگوں کو جن کو سارا میڈیا جانتا ہے اور ساری دنیا ان کو, آپ نے ان لوگوں کو پہلے پیش کر دیا. تو وہ تو ڈاکٹر صاحب میں آپ دونوں سے سوال ہے مذہب بھائی آپ سے بھی, کہ تو طے ہے نا کہ یہ عام کوئی نارمل کیس نہیں ہے کہ بلیک میل سے تنگ ہو کے وہ باہر آ گئے, جیسے کچھ دیر پہلے میں سنبیدہ شاہ عثمانی صاحب فرما رہے تھے کہ بھئی یہ تو سیدھا ہیڈ آن اٹیک ہے عدلیہ پہ, ناٹ نیسسریلی آن ون انڈیویجول, لیکن پورے انسٹیٹیوشن کو ہلانا ہے. نہیں چلے وہ تو ہے اٹیک, لیکن اس اٹیک میں ایک آدمی جس کے اتنے اسٹیکس ہوں, وہ پاکستان کے اس شخص پہ براہ راست الزام لگا رہا ہے جس پہ پورا ملک متفق ہے کہ وہ آزاد بالکل اس سے متفق نہیں ہو تو آس لگائی ہوئی ہے, واحد وہ ہے. اور اگر وہاں کوئی بھی گڑبڑ ہوتی ہے تو پورا ایک دم ساری دیوار گر جائے گی, شیٹرڈ ہو جائیں گے لوگ, جو شیٹرڈ ڈریمز ہیں لوگوں کی, بہت سی ڈریمز ہیں کہ ایک شخص واحد جس کی طرف اب دیکھ رہے ہیں لوگ, وہاں اگر یہ چیز ہو جاتی ہے, وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں کہ اٹیک ہے جو بھی ہے, لیکن اب اس کے جوابات تو مطمئن کرنے والے آنے چاہیے, یعنی لوگ مطمئن ہوں. میں کس طرح مطمئن کریں گے؟ پہلی چیز تو یہ کہ جس طرح میں نے کہا کہ جس شخص نے الزام لگایا وہ شخص ثابت کرے, ثابت کرنا اس کی ذمہ داری ہے, لیکن اس شخص کو کسی بھی طریقے سے ہمیں یہ نہیں وہ کرنا چاہیے کہ آپ وہ لوگ تحقیقات کریں جن پہ وہ الزام لگا رہے ہیں. لیکن صاحب بات یہ ہے میری عرض کہ ہمارے معاشرے میں, ہمارے کلچر میں جس طرح انہوں نے الزام لگایا کہ قرآن شریف ہاتھ میں ہے اور کہتے ہیں ان 3 سوالوں کا جواب دو, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جس قسم کی جذباتی قوم ہیں وہ تو کام ہو گیا, اب وہ اسی طرح آ کے جواب دیں, اب وہ کورٹ میں اپیئر ہو کے چیف جسٹس صاحب جواب اس کا نہیں دے سکتے.
देखिए चीफ जस्टिस को देना भी नहीं चाहिए, चीफ जस्टिस को बिल्कुल भी नहीं जवाब देना चाहिए, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन जो ऑफिस है चीफ जस्टिस का तो वो तो अब कॉम्प्रोमाइज हो गया ना। नहीं कॉम्प्रोमाइज, मैं कोई इल्ज़ाम लगा दूं खड़े होकर तो इससे ऑफिस कॉम्प्रोमाइज नहीं होता, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि इंसाफ नज़र आना चाहिए कि इंसाफ हुआ है, उसमें कहीं बायस नहीं है, उसमें कहीं ये नज़र नहीं आए कि मेरा झुकाव किसी तरफ है, ये किसी भी तरीके से नहीं नजर आना कोई चाहिए। इश्यू कर दो, 7 जज मेरी जेब में है, नहीं वो सारे काम कर रहे हैं, वो तो उनसे पूछा जाए ना, उनसे वो कौन है, पूछा जाए वो कौन जजेस हैं जो आपकी जेब में हैं, और वो उन सात के नाम लगा दें, कोई भी नाम लेते हैं साथ। देखिए अब दो चीजें, अगर वो फर्ज करें अगर कोई वीडियो है और वो उस वीडियो को सामने लाते हैं और उसमें ये नजर आता है, वो वीडियो जिसको चंद गवाह ने कह दिया कि हमने देखी है, नहीं तो वो शायद वीडियो एग्जिस्ट करती है। वीडियो तो किसी ने नहीं देखी, वीडियो किसी ने नहीं देखी। मैं एक छोटा सा वक्फा लेना है, मैं उसके बाद वापस आऊंगा। आप दोनों से खास मैं अभी एक तरफ जाना चाहूंगा, क्योंकि इल्ज़ाम हम लगा देते हैं और जैसे मज़हर साहब ने फरमाया कि जो इल्ज़ाम लगा रहा है उसका काम है साबित करना कि इल्ज़ाम सच्चा है, लेकिन पाकिस्तान में इल्ज़ाम लग गया तो वो चादर मैली हो जाती है। मीडिया के ऊपर बहुत लोग उंगली उठा रहे हैं, शोर कर रहे हैं। इन दोनों साहिबान से भी बात करते हैं, छोटे से वक्फा लीजिए।